पंजे गाड़ लिए। हलाकतों की तादाद 3,08,866 हो गई। मुतासरा अफराद की तादाद 46 लाख से तजावुज़ कर गई। अमरीका में मरने वालों की तादाद 88,507, इटली में 31,610, स्पेन में 27,459, फ्रांस में 27,529, बरतानिया में 33,998, ब्राज़ील में 14,962 और बेल्जियम में 8,959 अफराद जानलेवा वायरस का शिकार। कोरोना के पाकिस्तान पर भी वार जारी। मरने वालों की तादाद 834 तक पहुंच गई। 38,799 अफराद मुतासिर। सिंध में सबसे ज्यादा 14,916 केसेस रिपोर्ट। पंजाब में 14,201, खैबर पख्तूनख्वा में 5,678, बलूचिस्तान में 2,457, गिलगित बल्तिस्तान में 518, इस्लामाबाद में 921 और आज़ाद कश्मीर में केसेस की तादाद 108 हो गई। के कानून में अमेंडमेंट करेंगे तो ये पैगाम जाएगा कि हमारे इरादे जो हैं हम या खौफजदा हैं। इमरान खान की हुकूमत में हर आदमी का हाथ साफ है। मैं इस नैब की अमेंडमेंट में साथ नहीं दूंगा। मैं इस नैब के कानून को सपोर्ट करता हूं और तुन के रखना चाहिए चोरों डाकुओं को, चाहे मैं हूं या जायद हो या बकर हो। तो मैं नैब के कानून में किसी तरमीम को सपोर्ट नहीं करूंगा। जहाज और बसों को इजाजत दी गई मगर रेलवे को इजाजत नहीं मिली। पीर तक ट्रेनें चलाने की इजाजत दी जाए वरना रश कंट्रोल नहीं होगा। रेलवेज के डिफॉल्ट होने का भी खदशा है। टिकट्स के पैसे वापस करने पड़ेंगे। वजीर बराए रेलवेज शेख रशीद का इसरार। बोले ईद के बाद नैब झाड़ू फेर देगा। गिरफ्तारियां दोनों तरफ से होंगी। नैब कानून में तरमीम पर सपोर्ट नहीं करूंगा। सिंध हुकूमत का ताहाल पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बंद रखने का ऐलान। वजीर बराए ट्रांसपोर्ट सिंध उवैस शाह कहते हैं ट्रांसपोर्ट खोलने से मुल्क इटली बनने का खदशा है। वजीर आज़म साहिब अगर फैसला नहीं कर पा रहे तो किसी अक्लमंद से मशवरा ज़रूर कर लिया करें। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमतों ने लोकल ट्रांसपोर्ट बहाल करने का ऐलान कर दिया। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान कहते हैं बुज़दार हुकूमत ने पीर से पंजाब में ऑटो इंडस्ट्री और शॉपिंग मॉल्स खोलने का फैसला किया है। शहरों के दरमियान पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी तयशुदा SOPs के साथ खोलने का फैसला किया। नरमी का फैसला अवामी सहूलत के तहत किया। कर्फ्यू और लॉकडाउन में सख्ती से आम लोगों की मुश्किलात में इजाफा होता है। लॉकडाउन में नरमी या सख्ती अवामी रद्द-ए-अमल देख कर की जाएगी। जुम्मा, हफ्ता और इतवार सुबह से लेकर 4 बजे तक ये फैसला हुआ है और इसमें SOPs जो हमने उसके लिए मुरतब किए हैं उसके ऊपर हजाम के शाब पे हजूम बनाने से परहेज़ किया जाएगा। समाजी दूरी का ख़ास ख्याल रखा जाएगा। हज्जाम की दुकानें और सैलून जुम्मा, हफ्ता और इतवार को खोलने की इजाज़त है। हज्जाम और सैलून्स को SOPs पर अमल दरामद करना होगा। मुशीर इत्तलात अजमल वजीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले कोरोना के साथ अवाम की मुआशी हालात को भी देखना है। अवाम कोरोना से तहफ़्फ़ुज़ के लिए SOPs पर अमल करें। तमाम अजला के कमिश्नर ट्रांसपोर्टर्स के साथ मिलकर SOPs पर अमल कराएंगे। हुकूमत का जो मार्केट का टाइम है उसको कम से कम 12 बजे तक रात तक लेकर जाया जाए। रमज़ान के महीने के लिए मैं कह रहा हूँ, जो कि चांद रात तक इसके टाइमिंग्स 12 बजे तक किए जाएं ताकि लोगों को एक स्पेस मिले, लोग अपने घरों से सुकून से निकल सकें। रहनुमा PTI खुर्रम शेरजमान कहते हैं कराची में शॉपिंग मॉल्स को भी खोला जाए। शॉपिंग मॉल्स में SOPs पर अमल दरामद हो सकता है। हुकूमत ट्रांसपोर्ट के लिए SOPs बनाए। बस में 20 मुसाफिरों की जगह 10 मुसाफिर बिठाए जाएं। मुल्क के बड़े शहरों में फंसे मुसाफिरों के लिए खुशखबरी। अंदरूने मुल्क फ्लाइट ऑपरेशन जुज़वी तौर पर बहाल।
PIA اور نجی ایئر لائنز آج سے اندرون ملک فضائی آپریشن شروع کر رہی ہیں۔ آپریشن میں لاہور، اسلام آباد، کراچی، کوئٹہ اور پشاور کے لیے پروازیں چلائی جائیں گی۔ ڈومیسٹک پروازیں SOPs کے تحت آپریٹ کی جائیں گی۔ طیاروں کو ڈس انفیکٹ اور مسافروں کے درمیان ایک نشست خالی رکھی جائے گی۔ پاک افغان طورخم بارڈر آج سے پیدل آمد و رفت کے لیے بھی بحال۔ افغانستان میں پھنسے پاکستانی واپس آئیں گے۔ ضلع خیبر انتظامیہ کے مطابق پاک افغان طورخم بارڈر کو آج پیدل آمد و رفت کے لیے کھولا جائے گا۔ طورخم سرحد ہفتے میں 5 دن ٹرانزٹ اور 1 دن پیدل آمد و رفت کے لیے کھلی رہے گی۔ سرحد کی بحالی سے افغانستان میں پھنسے پاکستانی وطن واپس آ سکیں گے۔ مشیر خزانہ حفیظ شیخ کہتے ہیں کرونا کے دوران تمام وزارتوں اور محکموں کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ تمام ادارے اخراجات میں کمی کے لیے تجاویز پیش کریں۔ کرونا کے باعث ملکی معیشت کو شدید چیلنجز کا سامنا ہے۔ تمام وزارتوں کو محدود وسائل کے تحت ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ وزارت خزانہ کے مطابق آئندہ بجٹ میں 4 صوبائی اسپتال وفاق کو منتقل کرنے پر غور کیا گیا ہے۔ پنجاب میں کرونا کی روک تھام کے لیے قائم کابینہ کمیٹی کا خصوصی ویڈیو لنک اجلاس طلب۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی زیر صدارت اجلاس میں کرونا سے پیدا ہونے والی موجودہ صورتحال پر غور کیا جائے گا۔ کرونا کی روک تھام کے لیے کیے جانے والے اقدامات کا جائزہ لیا جائے گا۔ اسپتالوں میں زیر علاج مریضوں کو فراہم سہولیات پر غور ہوگا۔ بازاروں اور مارکیٹس میں کرونا ہدایات پر عمل درآمد سے متعلق اقدامات کا جائزہ لیا جائے گا۔ 20 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت میں 20 روپے اضافے پر پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع۔ لاک ڈاؤن اور مشکل وقت میں آٹے کی قیمت میں 40 روپے فی من اضافہ کر دیا گیا۔ محکمہ خوراک پنجاب نے 20 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت 805 روپے مقرر کی۔ حکومت آٹے کی قیمت میں اضافے کا نوٹس دے کر مقرر کردہ ریٹس پر آٹے کی فروخت یقینی بنائے، قرارداد میں مطالبہ۔ لوگوں نے خود تو کوئی کام نہیں کیا، کوئی پازیٹیو چیز نہیں کی۔ خدا را جو لوگ پازیٹیو چیز کر رہے ہیں، جو لوگ پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کر رہے ہیں، ان کی پذیرائی کریں، کچھ شرم اور کچھ حیا پیدا کریں۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب نے بیرون ملک سے آ کر سندھ کی طبی سہولیات سے استفادہ کرنے والوں کا ریکارڈ پیش کر دیا۔ کہتے ہیں سائبر نائف سہولت سے نہ صرف پاکستانی بلکہ بیرون ملک سے آنے والے مریضوں نے بھی استفادہ کیا۔ جناح اسپتال کراچی میں قائم سائبر نائف کے ذریعے کینسر کے مریضوں کا مفت علاج کیا جاتا ہے۔ بیرون ملک سے 59 مریضوں نے سائبر نائف سہولت سے استفادہ کیا۔ کرونا وائرس کے ہیلتھ کیئر ورکرز پر جان لیوا حملے جاری، 65 نئے کیسز کا اضافہ۔ ملک بھر میں کرونا سے متاثرہ ڈاکٹر اور پیرامیڈیکل اسٹاف کی تعداد 1072 تک پہنچ گئی۔ اب تک 12 ہیلتھ کیئر ورکرز جان کی بازی ہار چکے۔ وزارت قومی ہیلتھ اینڈ ایمرجنسی سروس نے رپورٹ جاری کر دی۔ 42 ڈاکٹر متاثر ہونے سے کل 569 ڈاکٹر اب تک کرونا وائرس کا شکار ہو چکے۔ دوسروں کو نصیحت، خود میاں فصیحت۔ راولپنڈی میں حکومتی نمائندے ہی حکومتی احکامات کی خلاف ورزیوں میں مصروف۔ لال حویلی شکریال سیکٹر میں پارلیمانی سیکرٹری اینٹی نیرکوٹکس فورس شیخ راشد شفیق کا افطار ڈنر کا اہتمام۔ شیخ راشد شفیق نے ضلعی انتظامیہ کے احکامات بھی ہوا میں اڑا دیے۔ دعوت میں سماجی فاصلے کو بھی پس پردہ ڈال دیا گیا۔ دعوت پر آنے والوں کے لیے کوئی حفاظتی انتظامات نہیں کیے گئے۔ کرونا ایمرجنسی کے دوران عدالتی حکم عدولی پر سیکرٹری صحت کو توہین عدالت کا نوٹس جاری۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے کرونا ایمرجنسی کی وجہ سے روکنے کے باوجود سیکرٹری صحت نے ڈاکٹر کے خلاف کارروائی کی۔ کرونا ایمرجنسی کی وجہ سے طبی عملے کے خلاف عدالت نے کیسز کے فیصلے ملتوی کرنے کا حکم دیا تھا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ نے سیکرٹری صحت کو نوٹس جاری کر دیا۔ پاکستان زندہ باد۔ اسٹے ہوم سیف لائف۔ کورونا سے ڈرنا نہیں، ہمیں لڑنا ہے۔ ہینڈ واش کریں، ماسک یوز کریں، ٹیشو یوز کریں۔ کرونا سے ڈرنا نہیں، لڑنا ہے۔ ہمیں کرونا سے ڈرنا
डरना नहीं लड़ना है। हमारे स्कूल तो बंद है, प्लीज हमारे ये स्कूल खोल दे, हम घर पे बहुत बोर हो गए। डॉक्टर का मेरा सलाम, पाकिस्तान जिंदाबाद। कोरोना से डरना नहीं लड़ना है। आलमी वबा के खिलाफ जंग में कैपिटल टीवी कौम, मुल्क और सल्तनत के साथ। दुनिया भर में कोरोना वायरस से बचने और फैलाव को रोकने के लिए अपने पैगाम की मुख्तसर वीडियो बनाएं और हमें भेजें। कैपिटल टीवी नश्र करेगा। टिड्डी दल से मुतासिरा सूबों को सुपरवाइज और अद्वियात की तरसील कर दी गई है। तर्जुमान NTMA के मुताबिक बलोचिस्तान, सिंध और पंजाब को 12-12 जबकि खैबर पख्तूनख्वा को 6 और महकमा तहफ़्फ़ुज़ नबातात को 8 स्प्रेयर्स दिए गए हैं। मुतासिरा सूबों में टिड्डी दल को तल्फ करने के लिए 3,50,000 लीटर अद्वियात भी फराहम की गई हैं। और महकमा खुराक की जनूबी पंजाब में बड़ी कार्रवाइयाँ, ज़ख़ीरा अंदोज़ों से गंदम की भारी मिकदार बरामद कर ली गई। डीजी खान से 100 किलो की 10,000, बहावल नगर से 3,000 और लिया से 2,000 बोरियां कब्जे में ले ली गईं। मुल्तान से 20,000 मन गंदम पकड़ी गई। अलीम खान कहते हैं किसी को भी गंदम ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं करने देंगे। हर ज़िले में कार्रवाइयाँ जारी हैं। पंजाब जैसे ज़रई सूबे में गंदम की किल्लत नहीं आने देंगे।